मैं हूं रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज हेडलाइंस। कैनेडियन सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में मुख्तलिफ मुकामात पर फायरिंग, 3 अफराद हलाक। फायरिंग करने वाले मुश्तबा शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस की जानिब से फायरिंग के वाकयात की तहकीकात जारी हैं। पोप फ्रांसिस ने कनाडा में बच्चों से ज्यादती के वाकयात पर माफ़ी मांग ली। पोप का कहना था कि मुकामी लोगों को ईसाई माशरे में जम होने पर मजबूर किया गया। ख़ानदानों और पसमानदा नस्लों की जुदाई आज भी महसूस की जा रही है। कनाडा के तेल और गैस के शोबे में तौसी के लिए इकदाम। वजारत माहौलियात कार्बन के अखराज का हदफ हासिल करने के लिए पुरजम। वजारत माहौलियात की जानिब से कहा गया है कि मजमू हदफ को हासिल करने के लिए मनसूबे को मजीद लचकदार बनाएंगे। इस्लामाबाद में हुकूमत की तब्दीली से पाक अमरीका मंसूबों पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अमरीका का कहना है कि खुशहाल और जमहूरी पाकिस्तान अमरीका के मुफाद में है। हम पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को बहुत अहमियत देते हैं। Laundry is no longer a hassle. Just toss an eco-fresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. Canada में अपनी नेटवर्थ बढ़ाने के लिए आपके पास एक तजर्बाकार और काबिले इत्माद रियल्टर होना बहुत जरूरी है। अगर आप रियल एस्टेट एजेंट हैं तो होम लाइफ ड्रीम रियलिटी के कम्पेटिटिव पैकेज से जरूर फायदा उठाइए और प्रेसिडेंट एंड ब्रोकर ऑफ रिकॉर्ड शकील आलम को 416-727-1624 पर जरूर राब्ता कीजिए। ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्सॉर्प्शन और हाथ नर्म मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से खरीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें www.greenish.com। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। कनाडा के सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में मुतादित मुकामात पर फायरिंग के वाकयात में एक मुश्तबा शख्स समेत 3 अफराद हलाक हो गए जबकि चंद अफराद जख्मी हो गए। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। कनाडा के ब्रिटिश कोलंबिया के लेंगले में मुतादित मुकामात पर फायरिंग के वाकयात में एक मुश्तबा शख्स समेत 3 अफराद हलाक हो गए जबकि दीगर अफराद जख्मी हो गए। रॉयल कैनेडियन माउंटेड पुलिस के मुताबिक लेंगली में फायरिंग करने वाले मुश्तबा शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया है। हलाक होने वाले बेघर अफराद थे। फायरिंग शहर के मुख्तलिफ मुकामात पर की गई। कबल अजीम पुलिस ने एक बयान में बताया था कि एक शख्स को गिरफ्तार किया गया है लेकिन बाद में कहा गया कि मुश्तबा शख्स को गोली मार दी गई है और उसकी मौत मौके पर ही हो गई। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस ने बताया कि अभी तक ये मालूम नहीं हो सका कि मकतूल मुश्तबा और मुतासरीन के दरमियान क्या ताल्लुक था और इस वाकये को अंजाम देने के पीछे क्या मकसद था। रिपोर्ट में कहा गया है कि पुलिस ने शहर लेंगले और लेंगले टाउनशिप के कई इलाकों को आवाम के लिए बंद कर दिया है और मामले की तहकीकात कर रही है। याद रहे कि इससे कबल कैनेडा में एक मुतासिब शख्स ने कुल्हाड़ी से मस्जिद में मौजूद अफराद पर हमला कर दिया। हमले के बायस मुतादिद अफराद जख्मी हो गए। नमाजियों पर हमले का वाकया मिसिसागा में वाकई मस्जिद में उस वक्त पेश आया जब मुसलमान फजर की नमाज की अदायगी में मसरूफ थे। पोप फ्रांसिस ने कनाडा के दौरे के दौरान मुकामी लोगों से मुआफ़ी मांगते हुए कहा कि जुल्म के ये वाकया तबाहकुन पॉलिसी का नतीजा हैं। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। पोप फ्रांसिस ने कनाडा के मशीनरी स्कूलों में बच्चों से ज्यादती के वाकयात पर माफ़ी मांग ली। पोप फ्रांसिस ने कनाडा के दौरे के दौरान मुकामी लोगों से माफ़ी मांगते हुए कहा कि जुल्म के ये वाकयात तबाहकुन पॉलिसी का नतीजा है। यहाँ के मुकामी बाशिंदों को अपनी सकाफत को तबाह करके ईसाई माशरे में जम होने पर मजबूर किया गया। पोप फ्रांसिस ने कहा कि लोगों को उनके खानदानों से अलग होना पड़ा। खानदानों और पसमानदा नस्लों की जुदाई आज भी महसूस की जा रही है। मैं उन तमाम मजालिम के लिए माजरत ख्वाह हूँ जो बहुत से मसीहों ने मुकामी बाशिंदों पर ढाए हैं।
اس بدسلوکی کی سنجیدہ تحقیقات ہونی چاہیے۔ اپنے تبصروں سے پہلے پوپ نے مقامی چرچ کے رہنماؤں سے نجی طور پر ملاقات کی اور ایرمنسکن کرینیشن قبرستان میں خاموش دعا کی قیادت کی، جہاں رہائشی اسکول کے طلبہ کی قبریں ہیں۔ واضح رہے کہ 19ویں صدی سے 1970 کی دہائی تک کینیڈا کے مشنری اسکولز میں بچوں کے ساتھ جسمانی اور جنسی زیادتیاں عام تھیں۔ اندازے کے مطابق 1.5 لاکھ کے قریب بچوں کو جبراً ان کے خاندانوں سے الگ کر کے ایسے اسکولوں میں پڑھائی کے لیے بھیجا گیا تاکہ وہ اپنے گھر اور تہذیب سے دور ہو کر کینیڈین معاشرے میں رچ بس جائیں۔ کینیڈین حکومت پر عزم ہے کہ وہ تیل اور گیس کے شعبے میں توسیع کے باوجود اپنے 2030 کے کاربن کے اخراج کے ہدف کو پورا کرے گی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کینیڈین حکومت پر عزم ہے کہ وہ تیل اور گیس کے شعبوں میں توسیع کے باوجود اپنے 2030 کے کاربن کے اخراج کے ہدف کو پورا کرے گی، جس کے لیے کاربن کے اخراج کو کم کرنے کے بنیادی ڈھانچے کی تعمیر کے لیے سیکٹر کو مزید وقت دیا جا رہا ہے۔ کینیڈا کی وفاقی حکومت کا کہنا ہے کہ کینیڈا اب بھی اپنے 2030 گرین ہاؤس گیسوں کے اخراج میں کمی کے وعدوں کو حاصل کرے گا، حالانکہ وزیر ماحولیات نے تیل اور گیس کے شعبوں کو اپنے اہداف کو نشانہ بنانے کے لیے تھوڑا اور وقت پیش کیا ہے۔ وزارت ماحولیات کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ہدف کی تاریخ تبدیل نہیں ہوئی ہے، واقعی وزیر صرف لچک اور نیک نیتی کا مظاہرہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ وزارت ماحولیات کے حکام نے کہا ہے کہ وفاقی حکومت اخراج میں کمی کے بارے میں اپنے پروگرام کو دوبارہ نہیں لکھ رہی ہے، بلکہ 2030 کے اپنے مجموعی ہدف کو پورا کرنے کے طریقے میں لچکدار بننے کی کوششیں کر رہی ہے۔ کینیڈا کو 2050 تک کاربن کے مکمل صفر اخراج کے ہدف تک پہنچانے کے لیے تیل اور گیس کے شعبے کے اخراج میں 42% کمی کی ضرورت ہوگی۔ تیل اور گیس کے شعبوں میں کچھ لوگوں نے اس عزم کو برقرار رکھنے کے بارے میں خدشات کا اظہار کیا ہے۔ وفاقی حکومت کے مطابق 1990 اور 2020 کے درمیان کینیڈا کے گرین ہاؤس گیسوں کے اخراج میں اضافے کی بڑی وجہ تیل اور گیس کی صنعت ہے، جس نے اس وقت کے دوران اس کے اخراج میں 74% اضافہ دیکھا ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نے کہا ہے کہ پاک امریکہ منصوبہ پر اسلام آباد میں حکومت کی تبدیلی سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نے کہا ہے کہ پاک امریکہ منصوبوں پر اسلام آباد میں حکومت کی تبدیلی سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ تفصیلات کے مطابق واشنگٹن میں ہیل ڈائیلاگ کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے امریکی محکمہ خارجہ کے سینئر اہلکار نے کہا کہ پاکستان میں کوئی بھی حکومت کرے، واشنگٹن کا تعاون جاری رہے گا۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ خوشحال اور جمہوری پاکستان امریکہ کے مفاد میں ہے، ہم پاکستان کے ساتھ تعلقات کو بہت اہمیت دیتے ہیں، پاکستان میں حکومت کی تبدیلیوں کا مشترکہ منصوبوں پر کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ انہوں نے کہا کہ ہم پاکستان کے ساتھ متعدد شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے کے خواہاں ہیں، پاکستان میں کوئی بھی حکومت کرے امریکہ کا تعاون جاری رہے گا، ہم پاکستان وومن اکنامک کونسل کو مضبوط ہوتے دیکھنا چاہتے ہیں۔ واضح رہے کہ واشنگٹن میں پہلے پاک امریکہ ہیل ڈائیلاگ کا انعقاد امریکی محکمہ خارجہ میں ہوا، جس میں وزیر صحت عبدالقادر پٹیل کی قیادت میں پاکستانی وفد نے شرکت کی۔ ہیل ڈائیلاگ میں فریقین نے مختلف شعبوں میں مشترکہ اہداف تک پہنچنے کے لیے ایکشن پلان تشکیل دیا۔ امریکہ نے پاکستانی بچوں کے لیے کورونا ویکسین کی 16 ملین ڈوز دینے کا اعلان بھی کیا۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیک ٹی وی۔